बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और खबर यह है कि रूस ने बिलाखिर यूरोपीय ममालिक पर एटमी हमले की धमकी दे दी है, जिसके बाद पूरे यूरोप की नींदें हराम हो गई हैं। जबकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ताज़ा तरीन बयानात के बाद इटली की वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी ने भी अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को रगड़ कर रख दिया है। इस वक्त नाज़रीन फासले बढ़ते जा रहे हैं यूरोप और अमेरिका के दरमियान। आखिर ये मामलात क्या चल रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी तेजी से बदल रही है और इस वक्त जो यूक्रेन है उसको जब भरपूर तरीके से यूरोपीय ममालिक खुसूसन बरतानिया जो है वह सपोर्ट कर रहा है मॉस्को के ऊपर हमले करने के लिए। पहले जो हमले हुए उसके बाद फिर आज जो है वो 300 ड्रोन्स का बड़ा खौफनाक हमला जो है वो रूस के ऊपर किया गया। रूस का कहना है जी कि उनका डिफेंस सिस्टम बड़े भरपूर तरीके से यूक्रेन की तरफ से आने वाले हमलों को न सिर्फ इंटरसेप्ट कर रहा है बल्कि रूस की जानिब से यूक्रेन के ऊपर हमलों का सिलसिला भी शुरू कर दिया गया है। नाज़रीन, अभी जो हमारे पास डेवलपमेंट सामने आ रही हैं वो बड़ी खौफनाक हैं। खबर ये आ रही है कि जो रूस के वज़ीर ख़ारजा सरगेई लावरोव है उन्होंने बाकायदा तौर पे यूरोप को धमकी दी है। उन्होंने कहा कि अगर जो रूस के प्रेसिडेंट हैं व्लादिमीर पुतिन उनके मुतालिबात यूरोप ने तस्लीम नहीं किए तो यूरोप के ऊपर रूस जो है वो ऐसा खौफनाक हमला करेगा कि जिसके बारे में इन्होंने तवक्को भी नहीं की होगी। उन्होंने कहा कि हम एटमी हथियारों तक का इस्तेमाल करेंगे अगर यूरोप बाज नहीं आया तो। दूसरी तरफ नाज़रीन, स्पेन के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा है कि अगर आलमी कवानीन के तहत जो यूरोप है वो यूक्रेन के पीछे खड़ा हुआ है तो फिर जो आलमी कवानीन है उन्हीं के तहत आपको जो है वो गजा के मुसलमानों के साथ भी फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ भी खड़ा होना पड़ेगा और आपको वहां पर भी जुर्रत दिखानी होगी। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो कुछ वहां पे हो रहा है उसकी तो यूरोप को परवाह नहीं है, उसको तो फ्यूल फराहम किया जाता रहा और अब जो है वो यूक्रेन वार के अंदर इसको आलमी कवानीन याद आ गए। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त रूस जो है उन्होंने इब्तदाई तौर पे जो यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक हैं, खास तौर पे जो उनके हमसाया ममालिक हैं वहां पर आर्सेनिक मिसाइलों के इस्तेमाल के हवाले से जो है वो अहकामात दे दिए हैं। नाज़रीन, आर्सेनिक बैलिस्टिक मिसाइल बड़े खौफनाक हैं, यानी आप यूँ समझ लीजिए कि ये एटमी हथियार नहीं है लेकिन तबाही जो है सिर्फ यानी एटमी हथियार की जैसी ये तबाही नहीं फैलाता, यानी वहाँ पे ताबकारी नहीं फैलाता, लेकिन जो तबाही है वो एटमी हथियारों जितनी ही होती है, यानी हर चीज को ये मलियामेट कर देता है। टेम्परेचर इतना ज्यादा बढ़ जाता है आर्सेनिक मिसाइल के एरिया में कि हर चीज जो है वो पिघल जाती है। तो ये बहुत ही गैर मामूली हथियार है जिसको अब यूरोप के ऊपर आजमाने का फैसला व्लादिमीर पुतिन ने कर लिया है। नाज़रीन, इस वक्त जो यूरोपीय ममालिक हैं वो अपनी बका का कम और दुनिया को तीसरी आलमी जंग की तरफ धकेलने की ज्यादा कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त मगरबी ममालिक के खुद होश उड़े पड़े हैं क्योंकि इस वक्त अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो खुद को इनसे पीछे करते जा रहे हैं। नाज़रीन, आज एक और डेवलपमेंट हुई है जिसमें अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अभी G7 ममालिक के जो इजलास है उसमें जब शिरकत की तो शिरकत के बाद उन्होंने स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा कि मुझे जॉर्जिया मेलोनी जो इटली की प्राइम मिनिस्टर है वो मेरे साथ तस्वीर बनाने के लिए बार बार कभी इधर आ रही थी कभी इधर आ रही थी, अगर मुझे तरस नहीं उसके ऊपर आता तो वो तस्वीर भी नहीं मेरे साथ बना सकती थी और फिर मैंने तरस किया और उसके साथ मैंने तस्वीर बना ली। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि ये पहला मौका नहीं है, पहले भी अमेरिकी सदर जो है वो मुतअद्दिद लीडर्स की बेइज्जती कर चुके हैं और अब जॉर्जिया मेलोनी की जानिब से कहा गया कि जो इतालवी हैं वो ना तो किसी से भीख मांगते हैं और ना ही मुझे कोई इतना शौक है इनके साथ तस्वीर बनाने का।
تو انہوں نے کہا کہ ایک انٹرنیشنل فورم کے اوپر ہم موجود تھے اور وہاں پہ تصاویر بن رہی تھی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں کوئی تصویر بنانے کے لیے مر رہی تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے جھوٹ بولا جا رہا ہے، یہ شخص جو ہے وہ جگہ جگہ پہ جھوٹا جو ہے وہ دعویٰ کر رہا ہوتا ہے، جھوٹ بول رہا ہوتا ہے۔ تو ناظرین، اس سے پہلے بھی جارجیا میلونی کی جانب سے اٹلی سے امریکی فوج جو ہے اس کو نکالنے کے احکامات دیے تھے اور انہوں نے کہا کہ ہم اپنے دفاع کو خود مضبوط بنائیں گے، ہمیں امریکہ کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس سے پہلے آپ کو پتا ہے یوکرائن کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو سامنے، جو صدر ہیں ان کو سامنے بٹھا کے کس طرح سے بے عزت کیا گیا، پھر امانوئل میکرون کو بے عزت کیا گیا، اسی طرح سے جو عرب ممالک ہیں ان کو بے عزت کیا گیا۔ افغانستان کے بارے میں کہا جی کہ وہ تو ہماری جو تشریف ہے وہ چومتے ہیں، ہم ان کو جو ہے وہ فنڈنگ دیتے ہیں۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو سامنے بٹھا کے ذلیل کیا اور کہا کہ یہ کلر ہے اور یہ اس کی شکل پہ نہ جائیں، یہ شکل میں بڑا معصوم بننے کی کوشش کرتا ہے لیکن یہ کلر ہے۔ تو اس پر مودی جو ہے وہ بانچے کھلا کے ہنس رہا تھا، حالانکہ خود بھارتی صحافی جو ہیں وہ ان کی کلاس لے رہے ہیں کہ جی مودی جو ہے اس کو تو بات وہاں پہ کرنی چاہیے تھی، جو ان کے لوگوں کو مارا گیا احتجاج وہاں پہ کرتا، لیکن جو گودی میڈیا ہے وہ کہہ رہا ہے دیکھو ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ہے وہ اوقات یاد آ گئی، انڈیا کا پتہ چل گیا ہے، اسی لیے کہا جی کہ انڈیا بڑا سخت ہے، مودی بڑا سخت ہے۔ تو مودی سخت سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جو کچھ ابھی امریکہ نے ان کے ساتھ کیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے بالکل انکار کر دیا ہے، سینٹ کام نے، انہوں نے کہا کہ ہم نہ تو معافی مانگیں گے نہ اس پہ معذرت کریں گے، جو کچھ ہم نے انڈیا کے ساتھ کیا ہے ہم آئندہ بھی کریں گے اگر انہوں نے ہمارے احکامات کو ماننے سے انکار کیا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ دوسری طرف آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں اس وقت رشیا اور یوکرائن کے درمیان ہونے والی جو جھڑپیں ہیں، جھڑپیں کیا ہے؟ تابڑ توڑ حملے ہیں جس میں بہت بڑے پیمانے پہ ہلاکتیں ہو رہی ہیں، اور ابھی لگتا یہ ہے کہ جو یورپی ممالک ہیں خصوصاً برطانیہ جو ہے وہ روس کو اس لیول تک کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ناٹو کے ٹوٹنے کے باوجود اگر ناٹو ممالک براہ راست روس کے ساتھ جنگ نہ بھی لڑیں تو وہ یوکرائن کے ذریعے یوکرائن کو سامنے رکھ کے تو اس کو اتنا کمزور کر دیں گے یہ دوبارہ اٹیک کرنے کے قابل نہ رہے۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ رشیا ایک وار مشین کے طور پہ کام کرتا ہے، روس ایک بہت بڑا ملک ہے، جتنا ابھی تک ان کا نقصان ہو چکا ہے اس سے زیادہ بڑی فوج انہوں نے دوبارہ کھڑی کر لی ہے۔ تو اب رہی بات کے خوفناک ہتھیاروں کے استعمال کے حوالے سے، تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جب رشیا کو اپنا وجود خطرے میں نظر آئے گا، اب جب ماسکو کے اوپر اتنا بڑا حملہ ہو گیا تو دنیا میں بڑے بڑے سوالات رشین ڈیفنس کے اوپر اٹھنا شروع ہو گئے۔ تو ناظرین اگر روس کی جانب سے شرک میزائلز کا استعمال شروع کر دیا جاتا ہے یا پھر ایٹمی ہتھیار ٹیکنیکل نیوکلیئر ویپنز کا استعمال ناٹو افواج کے اوپر شروع کر دیا جاتا ہے تو یہ بڑے خوفناک حالات جو ہیں وہ پیدا ہو جائیں گے۔ دوسری طرف آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب اس جنگ کو رکوانے کے لیے جو کوششیں کرنے والا ڈونلڈ ٹرمپ ہے وہ پیچھے ہٹ رہا ہے، وہ کسی قسم کی بات چیت نہیں کر رہا۔ اس نے پہلے کوشش کی تھی کہ یہ معاملات طے ہوں لیکن تب یوکرائن کی جانب سے جو ہے وہ مطالبات نہ مانیں گے، اور امریکن پریزیڈنٹ نے کہا تھا کہ جتنے پہ پیوٹن کہہ رہا ہے اس کی بات مان لو، ادروائز بعد میں تمہیں اس کی مزید سخت شرائط کے اوپر جو ہے وہ جنگ بندی کرنی پڑے گی۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں۔ یورپ کو اس وقت کوئی ہوش نہیں ہے، ان کے مکمل طور پہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ وہ حواس باختہ ہو چکے ہیں کہ اب جو ہے وہ ناٹو اتحاد ختم ہوتا ہے تو آخر وہ کیا کریں گے؟ امریکن فورسز جنہوں نے ان کا دفاع اور دفاعی بجٹ جو ہے اس کو سنبھالا ہوا تھا وہ نکل گئے تو کیا بنے گا؟ بہرحال ناظرین روس کے لیے ایک بڑا موقع ایسا ہے کہ وہ یورپ سے اگلے پچھلے بدلے لے سکتا ہے، لیکن جو عالمی معاملات ہیں اور ویسے بھی اتنے عرصے سے روس جو ہے وہ حالت جنگ میں، تو مسائل جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی کافی زیادہ ان کے ہاں بھی ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔